G9 समेत मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिश से जल थल एक हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक मजमूई तौर पर 17 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। सबसे ज्यादा बारिश शमशाबाद में 39 मिलीमीटर हुई। बारिश का सिलसिला आज और कल भी जारी रहने का इम्कान है, जबकि पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी बारिश की पेशगोई की गई है। ट्रंप के इख्तियारात महदूद करने की करारदाद मंजूर। ईरान के खिलाफ जंगी कार्रवाई अमरीकी कांग्रेस की मंजूरी के बगैर नहीं हो सकेगी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरान जंग के हवाले से सदर डोनाल्ड ट्रंप के इख्तियारात महदूद करने की करारदाद डेमोक्रेट्स की जानिब से पेश की गई। करारदाद के हक में 215 और मुखालफत में 208 वोट्स आए। 4 रिपब्लिकन अरकान ने भी डेमोक्रेट्स का साथ दिया। अमरीका से राबता टूटा नहीं, लेकिन मुज़ाकरात में पेशरफ नहीं हो रही। इसराइल ने बेरूत पर हमला किया तो ईरान फैसला कुन जवाब देगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची ने कहा है कि जो मकासद जंग और पाबंदियों से हासिल न हो सके वो मुस्तकबिल में भी हासिल नहीं होंगे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स में 1000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,71,000 की सतह उबूर कर गया। ईरान ने सदर ट्रंप समेत दीगर अमरीकी रहनुमाओं के कत्ल के इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा कि अमरीका का हर इल्ज़ाम दरअसल एक एतराफ़ है। मजलूम बनकर ईरानी कौम के खिलाफ सफकाना जंगी जराइम और नस्ल कुशी के इक़दामात को छुपाया नहीं जा सकता। एक कैदी है 420, वो कहता है कि मैंने कहा था एब्सोल्युटली नॉट। एक ही ऐसे मर्दे हुर का हुकूमत था जिसमें ये हिम्मत था कि उसने एक लात मार के वो तमाम बेसिस बंद किए और हमारे उन मेहमानों को खुदाफिज कह दिया। कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को जब शहीद किया गया, वही साजिशी नासिर ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को भी शहीद किया। एब्सोल्युटली नॉट कैदी नंबर 420 ने नहीं, सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा। गैर मुल्की फौजी अड्डे सदर जरदारी ने लात मारकर बंद करवाए थे। सदर आसिफ अली जरदारी सी पैक नहीं लाते तो आप मेट्रो वगैरह कुछ नहीं चला सकते थे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का चिल्लास में जलसे से खिताब कहा। गिलगित बल्तिस्तान की सरजमीन पर जुल्फिकार भुट्टो ने कहा था कि घास खाएंगे मगर एटम बम बनाएंगे। मिसाइल टेक्नोलॉजी बेनज़ीर भुट्टो का तोहफा है। मैंने कभी नहीं कहा कि जुल्फिकार भुट्टो को लटकाया गया, बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया, मेरे वालिद को 14 साल जेल में रखा गया। हम गिले शिकवे करने वाले नहीं, पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाने वाले हैं। जीबी इलेक्शन में पहली बार विफाक में बरसर इक़्तिदार जमात परेशान है। वज़ीर आज़म साहब दयामीर भाषा डैम के लिए भी शहबाज स्पीड दिखाएं। रोड्स बनी है वो नवाज शरीफ के दौर में बनी। मुस्लिम लीग आती है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनना शुरू हो जाता है। यहाँ पे इस मुल्क में वो लोग उठा लिए जाते हैं जिन्हें काम नहीं आता, सारा काम बर्बाद हो जाता है। वापस आते हैं, फिर जीरो से काम शुरू करते हैं, मंजिल पे पहुंचने लगते हैं, फिर टांग खींच दी जाती है। तो लेकिन हम बाज नहीं आए।
باتیں نہیں، تعمیر اور ترقی نون لیگ کا برانڈ ہے۔ تمام سڑکیں نواز شریف کے دور میں بنی ہیں۔ ہم کام کرتے ہیں تو جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے، یہاں وہ لوگ بٹھا دیے جاتے ہیں جنہیں کام نہیں آتا، اگلی مرتبہ پھر زیرو سے ترقی کا کام شروع کرنا پڑتا ہے۔ نون لیگ کے رہنما خواجہ سعد رفیق کا گلگت بلتستان میں جلسے سے خطاب، کہا کہ پاکستان کو برباد کرنے والے کچھ بھی کر لیں، ہم ملک کو آگے بڑھانے سے باز نہیں آئیں گے، ہمت نہیں ہاریں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی بجٹ پر پیپلز پارٹی سے مشاورت۔ اجلاس نے وزیر اعظم کو متفقہ سفارش کی کہ وفاقی بجٹ بدھ 10 جون کو پیش کیا جائے۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، نوید قمر، شہری رحمان، بلال اظہر کیانی، طارق باجوہ، چیئرمین FBR اور متعلقہ وزارتوں اور محکموں کے دیگر اعلیٰ حکام کی بھی شرکت۔ ادھر ذرائع کا دعویٰ ہے کہ بجٹ پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے معاملات طے نہیں پا سکے، اب اعلیٰ قیادت کی سطح پر بات چیت ہونے کا امکان ہے۔ اسحاق ڈار بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری سے ملاقاتیں کریں گے۔ بتا سکتا ہوں کہ اگلے 3 سالوں میں ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم $1 ارب کی انویسٹمنٹ کریں گے اپنے نیٹ ورک کو اپ گریڈ کرنے میں۔ پرائم منسٹر خود چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ایکسپورٹ بڑھے، ان کا جو فوکس ہے وہ زیادہ سے زیادہ ایکسپورٹ کی طرف، ٹیکسیشن میں اور باقی طرف ریڈکشن دینا چاہتے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ اگر اس طرح کی پالیسیز آئیں گی تو آگے جو ہماری جو گروتھ کی جو پرسنٹیج ہے اس میں بھی بہتری آئے گی اور ایکسپورٹ میں بھی انشاءاللہ بہتری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے معروف صنعت کاروں اور ممتاز کاروباری شخصیات کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا کہ آپ لوگ پاکستان کے سفیر ہیں اور مشکل معاشی حالات میں حکومت کا ساتھ دینے پر شکر گزار ہیں۔ حکومت اور نجی شعبے کی مضبوط شراکت داری معاشی ترقی کی ضمانت ہے۔ برآمدات پر مبنی ترقی ہماری معاشی پالیسی کا محور ہے اور غیر رسمی معیشت کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بجٹ میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات شامل ہیں۔ کاروباری شخصیات نے گفتگو کرتے ہوئے کہا دنیا میں پاکستان کے وقار میں اضافہ ہوا ہے۔ وزیر اعظم سے مستقبل میں سافٹ ویئر برآمدات بڑھانے کے بارے میں گفتگو ہوئی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔